बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर सैयद बिलाल हुसैन बुखारी आपसे मुखातिब हूँ। आज हम इस व्लॉग में सेहत के बारे में बात करेंगे और आखिर में हम ऑर्गेनिक फूड के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इस बात को हम यूँ लेते हैं, ये जो इंसान है, जब से इसकी सिविलाइजेशन शुरू हुई है तो एक रेशो जो खुराक और इंसान के बारे में चलती रही, उसके ऊपर मुख्तलिफ साइंसदानों ने इसके ऊपर मुख्तलिफ हवाले से काम करते रहे। एक वक्त था ये गंदम जो थी यानी वीट बहुत ही नापेद हो गई, क्योंकि उस वक्त ये गंदम टेट्राप्लाइड वीट कहलाती थी और उसकी पैदावार इंतहाई कम होती थी। फिर इन्हीं साइंसदानों की मदद से क्या हुआ, एक ग्रीन रेवोल्यूशन आया, जिससे वो टेट्राप्लाइड जो थी वो हेक्साप्लाइड में बदल गई। यानी उस गंदम के अंदर एक ऐसी चीज़ साथ में मिलाई जिससे उसके अंदर एक सेट जो था क्रोमोसोम्स का, उसका इजाफा हुआ और उससे क्या हुआ, गंदम की पैदावार इतनी ज़्यादा हुई कि पूरी दुनिया में जो है एक रेवोल्यूशन खड़ा हो गया। तो यही इंसान जैसे जैसे ये चलता रहा, वैसे वैसे इस इंसान की खुराक को पूरा करने के लिए मेहनत करता रहा। इंसान भी बढ़ते रहे, इधर से साइंसदानों की जो मेहनत थी वो भी चलती रही। तो उस वक्त इस ज़मीन के अंदर जो चीज़ डाली जाती थी उसको ऑर्गेनिक मैटर्स कहते थे, यानी जानवरों के गोबर से बनी हुई खाद होती थी और उसी से काम चल रहा था। लेकिन फिर यही फर्टिलाइज़र NPK के हवाले से वजूद में आ गए और इससे जो ही ये खाद बनी, एक और रेवोल्यूशन आ गया और वो इतना था कि तकरीबन 70 to 80% जो थी वो पैदावार बढ़ती गई, तो इंसान का खाज पूरा होता रहा। तो ये इंसानी मेहनत चलती रही, लेकिन साथ में एक चीज़ जो सामने आई वो ये थी कि ये इंसान शुरू से एक चीज़ का मतलाशी रहा कि मैं जो कुछ भी खाऊं कम से कम सेहतमंद रहूं। अब सेहत जो थी उसका ताल्लुक उस चीज़ से है जो अल्लाह पाक ने, ये ज़मीन से जो चीज़ें निकल रही हैं और जो आसमान से चीज़ें आ रही हैं और जो पानी से चीज़ें निकल रही हैं, इनकी एक तरतीब है जो तरतीब इस इंसान ने बनानी है। यानी इसको आप यूं ले लीजिए कि जितनी भी चीज़ें इस दुनिया के अंदर हैं, यकीनन वो खाने के लिए हैं, लेकिन हर एक के खाने के लिए नहीं है। बचपन से लेके बुढ़ापे तक ये जितना भी उसका ये पीरियड है, इसके अंदर हर वक्त ये तब्दीली होती रहती है कि अब इस उम्र के हिस्से में, यानी पहले 5 साल तक क्या चीज़ इस्तेमाल होगी, फिर क्या चीज़ इस्तेमाल होगी, फिर क्या चीज़ इस्तेमाल होगी। लेकिन एक तवाज़ुन है, अगर वो तवाज़ुन कायम रहेगा तो यकीनन इंसान की सेहत बेहतर रहेगी। और उसको आप यूं ले लीजिए कि जब ये पैदावार बढ़ती रही, इसी के साथ इसी हमारी इन्हीं फसलों के ऊपर मुख्तलिफ कीड़े भी बढ़ते रहे, जो उसको नुकसानदेह कीड़े कहते थे। उसको मारने के लिए हमने पेस्टिसाइड इस्तेमाल की। वो पेस्टिसाइड जब इस्तेमाल हुई, यकीनन पैदावार बढ़ी उन कीड़ों को कंट्रोल करने के बाद, लेकिन उस पेस्टिसाइड की वजह से जो उसके अंदर रेजिड्यूअल इफेक्ट आया वो सीधा इंसान की सेहत के ऊपर आया। आप यकीन करें कि बहुत अरसा पहले कुछ ऐसी जहरें मौजूद थी जिनको इस्तेमाल करने से वो जहर
इंसान के मैदे में जब जाती है तो मैदा भी खराब और साथ में आंतड़ियों का अल्सर भी आ जाता था। तो इसके ऊपर बड़ी मेहनत हुई और इस मेहनत को लेने के लिए फिर साइंसदानों ने ये काम किया कि हम ऐसी चीज़ बनाएं कि ये पेस्टिसाइड ना इस्तेमाल करनी पड़े, यानी ऑर्गेनोफॉस्फेट ग्रुप एक था, एक पैराथ्राइड था, इसके ऊपर जब तो इस तरह इन साइंसदानों ने जीएमओस के ऊपर काम किया, यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स के ऊपर, कि हम हर क्रॉप के अंदर खुद जीन ऐसा डाल दें जो उस फसल के अंदर बड़ा हो और कीड़ा उसको खाए और वो खुद मर जाए, उसे स्प्रे ना करनी पड़े, यानी हैज़र्ड से बचाने के लिए कि हमारे हैज़र्ड्स जो थे, चाहे वो मौसमी हों, चाहे वो फसल के हों, चाहे वो ज़मीनी हों, चाहे वो सेहत के हों, सब के ऊपर कंट्रोल करने के लिए ये एक बहुत बड़ा कारनामा हुआ। और इस कारनामे के साथ बहुत सारी फसलें जो थी वो इसी के अंदर बनाई गई। लेकिन इसमें भी एक मसला खड़ा हो गया। वो मसला क्या था? वो मसला ये था कि क्योंकि ये इंसान जीएमओस बना रहा है, जेनेटिकली मॉडिफाइड, यानी खुद छेड़ रहा है जो चीज़ें अल्लाह ने बनाई हैं, जिस तरतीब से बनाई हैं, जो जीनियाती हिसाब से अल्लाह ने सेटअप बनाया है, उसको तब्दील ये इंसान कर रहा है। इसके ऊपर पूरी दुनिया में फिर आवाज़ खड़ी हो गई कि भी ये चीज़ गलत है। इसके ऊपर कई सालों तक यही लड़ाई चलती रही, लेकिन बहरहाल अदालत ने इस बात का फैसला दे दिया कि जी जो जीएमओस के ऊपर बाई प्रोडक्ट जो भी बनाए, अपने पैकेट के ऊपर लिख दे कि ये जीएमओस की बनी हुई है, जिसका दिल चाहेगा खाए, जिसका दिल चाहे ना खाए। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डॉक्टर हजरात अपने तजर्बात से बता देते हैं कि इसका क्या नुकसान है और इसका क्या फ़ायदा है, लेकिन ये जो जीएमओस की कहानी थी ये इतनी जल्दी सामने नहीं आई, लेकिन फ़र्ज़ी तौर पे ये कह दिया गया इसका नुकसान होगा, अभी नज़र नहीं आ रहा तो कल को होगा। लेकिन ये सारी चीज़ें करने के साथ बहरहाल हर फसल की पैदावार बढ़ती रही, लेकिन इस इंसान की सेहत काबू में नहीं आई। पूरी दुनिया के अंदर ये सेहत बहरहाल इसके ऊपर बड़े बड़े डॉक्टरों ने और बड़े बड़े हुक्मा ने बहरहाल ये मेहनत जारी रही। लेकिन एक सूरत अब फिर वजूद में आई जिससे ये पता चलता है कि अल्लाह पाक ने इस पूरी की पूरी इंसानियत को एक तरतीब के साथ चलाया है। वो तरतीब क्या है कि इतने बजे सूरज निकलेगा और इतने बजे गरूब होगा। कोई आदमी इसको ना पहले निकाल सकता है ना बाद में गरूब कर सकता है। ये जो एक कायनात के अंदर जितनी चीज़ें हैं जिस तरतीब से चल रही हैं, कितने सालों से चल रही हैं और कब तक चलेंगी, तो यकीनन ये चीज़ें जब तरतीब से चल रही हैं तो हर चीज़ ठीक चल रही है। तो बिल्कुल बेऐन ही इसी तरह कई हुक्मा के अल्फाज भी यही हैं कि अगर ये इंसान जिससे अपनी सेहत बना सकता है तो वो तरतीब है कि मैं क्या इस वक्त क्या खाना है क्या नहीं खाना, यकीनन इस तरतीब से चलेगा तो उसकी सेहत बरकरार रहेगी। देखिए दो चीज़ें हैं, अगर इंसान बीमारी से बचना चाहता है और अगर उसके अंदर ये खौफ है कि बीमारी आएगी तो शायद मेरी मौत आ जाएगी, तो ये पहले तो ये कंसेप्ट गलत है, इसको दुरुस्त कर ले, यानी इसको इस तरह ले कि जब तक ये इंसान इस बात को यूं नहीं समझता कि बीमारी मौत नहीं ले आती, बीमारी मौत नहीं ले आती, मौत जब आती है तो सेहतमंद इंसान भी मर जाता है। दुनिया के अंदर लेटेस्ट तरीन यानी जहाँ पे हर चीज़ मौजूद है, ऐसे ऐसे हॉस्पिटल्स हैं, मरते तो वहाँ पर भी हैं। लिहाजा इस इंसान ने तो मर ही जाना है। इस हर बीमारी के लिए अद्वियात इसीलिए दी जाती हैं कि अपने मौत तक के अरसे को कैसे खूबसूरत बना ले, इसीलिए इस बीमारी का इलाज है। इसीलिए
میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم پہلے اپنے ذہن کو اس بات کے اوپر راضی کر لیں کہ میں اگر کسی ترتیب کے ساتھ کھانا چاہتا ہوں، اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں ہے کہ میری موت نہیں آئے گی، بلکہ موت تک کا عرصہ خوبصورت ہو جائے، اس کی کوالٹی آف لائف جو ہے وہ بہتر ہو جائے، تو یہ ہے اصل صحت مند زندگی۔ یعنی موت کو ہم نہیں روک سکتے، لیکن اپنی کوالٹی آف لائف کو بڑھا سکتے ہیں۔ تو اس کو بڑھانے کے لیے سب سے پہلی بات جو میں بات کر رہا تھا کہ ترتیب ہونی چاہیے کہ مجھے صبح کیا کھانا چاہیے، مجھے دوپہر کیا کھانا چاہیے، مجھے شام کیا کھانا چاہیے، یہ ایک ترتیب ہے۔ اس کو میں انشاءاللہ اگلے ویلاگ تک بتاتا رہوں گا۔ لیکن اب ایک بات آخر میں یہ بات میں ضرور کرتا چلوں، میں نے جو آرگینک فوڈ کی بات کی تھی کہ اس کے اوپر بات کریں گے، تو یہ جو اوپر کی جتنی بھی میں نے باتیں کی کہ سائنسدانوں نے جتنی بھی ترقیاں کی، وہ ساری ترقیاں کرنے کے بعد اس بات پہ یہ انسان پھر آ گیا کہ ایسی چیز بنائی جائے جس پہ نہ فرٹیلائزر استعمال ہو، یعنی NPK نہ استعمال ہو، یہ ایسی خوراک کی بنائی جائے جس کے اوپر یہ قطعاً GMOز استعمال نہ ہوں، ایسی چیز بنائی جائے جس میں کسی قسم کی سپرے نہ کی جائے، یعنی بغیر سپرے کے یہ چیز بنائی جائے۔ یعنی جیسے ہم کیمیکل سپرے کرتے ہیں تو اس کو بایولوجیکل کنٹرول کیا جائے، اس کا مطلب وہ پہلے والی بات پھر آ گئی، اس سے جو چیز بنے گی وہ اس انسان کے لیے بہتر ہوگی، اس سے جو چیز بنے گی اس کو ہم آرگینک فوڈ کہتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک گندم جو ہے ایک شخص اپنے زمین کے اندر اگر اگا رہا ہے، اس کے اوپر کسی قسم کی زہریلی سپرے نہیں کر رہا، اس کے اندر کسی قسم کا ایسا جو آرٹیفیشل جو ہماری کھادیں ہیں وہ استعمال نہیں کر رہا، وہی فارم یارڈ مینیور، وہی گوبر اور وہی گرین مینیورنگ کر رہا ہے، اور پھر اسی طرح اس کی کٹنگ کر رہا ہے۔ چاہے اس کی ییلڈ کم ہو جائے گی، پیداوار پھر کم ہو جائے گی، اگر وہ 60 من فی ایکڑ لے رہا تھا اس گندم کو، اور اس کے بنانے سے اس کے اگر ہو گئے 35 من، تو وہ جو 35 من ہے یا 30 من ہے، اس سے وہ جو چیز آئی ہے یہ آرگینک گندم ہے، اس سے جو روٹی بنے گی، اس سٹارچ بنے گا، اس سے جو چیزیں بنے گی، یہ یقیناً جو، اور اس میں جیسے میں نے پہلے بات کی، اس میں ویرائٹی کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ ایسی دوگنی ویرائٹی نہیں ہونی چاہیے، یعنی ہر چیز اس بات کی ترتیب دی جائے کہ وہ جو گندم یا اس کے علاوہ کوئی اور چیز ہے، چاہے وہ کاٹن کیوں نہ ہو۔ اب کاٹن کھائی تو نہیں جاتی، لیکن کاٹن کھائی جاتی ہے۔ کیسے؟ جب کاٹن آتی ہے لنٹ علیحدہ ہو جاتی ہے جس سے کپڑے بنیں گے، یعنی دھاگا بنے گا، کپڑے بنیں گے، اور جو اس سے بیج ملے گا اس سے پھر آئل نکلتا ہے، وہ آئل پھر یہی انسان استعمال کرتا ہے۔ تو ایسی کپاس جس کے اوپر کوئی فرٹیلائزر استعمال نہ ہو، کوئی سپرے استعمال نہ ہو، اگر کیڑا کنٹرول کرنا ہے اس کے اپنے طریقے، یعنی آرگینک طریقے ہیں، یعنی بایولوجیکل کنٹرول ہے، وہ کیا جائے، اور اس سے جو بے شک پیداوار کم ہو جائے، لیکن جو اس سے گندم کپاس نکلے گی وہ آرگینک کاٹن ہوگی، اس سے بنا ہوا جو ہے ریشہ، یعنی دھاگا بنے گا، کپڑا بنے گا، تو اس سے کیا ہوگا، انسان کے جسم کے اوپر جو اس وقت مختلف قسموں کے الرجیز پیدا ہو چکے ہیں وہ نہیں ہوگی۔ تو یہ انسان پھر اسی چیز پہ کھڑا ہو رہا ہے کہ ہمیں اپنی وہ چیز بنانی چاہیے جس کے اندر یہ آرٹیفیشل چیزیں نہ استعمال ہوں، تو اس سے جو کچھ ہمیں ملتا ہے اس کو ہم آرگینک کہتے ہیں۔ خصوصاً پاکستان جو ہے، یہ تو ہم تو انڈر ڈیولپڈ کنٹریز میں ہیں، اس وقت آرگینک فوڈ جو ہے پورے یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر، جتنے بھی ویل ڈیولپڈ کنٹریز ہیں اس کے اندر اس کنسیپٹ کو لے کے اپنی گروئنگ ہو رہی ہے، اسی کنسیپٹ کو دیکھ کے وہ چیزیں بنا رہے ہیں، اور اس سے جو بننے والی چیزیں ہیں، جتنے بائی پروڈکٹس ہیں، وہ سارے کے سارے بائی پروڈکٹس کے اوپر آرگینک کا لفظ لکھا ہوا ہے، اور اس کی قیمت عام چیز سے زیادہ ہوگی۔
جس کا دل چاہے گا وہ لے، جس کا دل چاہے گا نہ لے۔ تو یہ کیوں کر رہا ہے؟ اپنی صحت کو بہتر کرنے کے لیے۔ تو ابھی ہمارے ہاں یعنی پاکستان میں تو چیدہ یہ کنسیپٹ چل رہا ہے، لیکن چونکہ اب یہ گلوبل ویلیج ہے، ہر چیز کو ہم دیکھ رہے ہیں، تو میں نے یہ سمجھا کہ میں آپ تک اس بات کا ذکر کر دوں کہ یہ کام اب ہو رہا ہے۔ یہ اگلی جو کھیپ آئے گی، اگر اللہ پاک ہمارے لیے یہ کچھ راستے سیدھے کر دے، تو ہمارے کاشتکار حضرات، ہمارے کسان حضرات وہ اس پر بھی محنت کریں گے، یقیناً ایسی چیزیں بنائیں گے بھی صحیح۔ اور میں نے 2-3 ایسے فارمرز دیکھے جو اس کے اوپر بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ میں آپ کو اگلی کئی ویڈیوز کے اندر میں ان کے فیلڈز بھی آپ کو دکھاؤں گا جہاں پہ آرگینک جو ہے وہ کاشتکاری ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے یہ کام سارا ہو رہا ہے۔ تو یہ تو سائنسدانوں کے کام آہستہ آہستہ بتاتا رہوں گا، لیکن آپ کو اگلی ویڈیوز کے اندر یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ جب انسان مختلف چیزیں انٹیک کر رہا ہے تو اس سے بنیادی طور پہ لے کیا رہا ہے، اور جو لے رہا ہے آیا کہ وہ اس کے اندر وہ سنتھیسائز بھی ہو رہا ہے یا نہیں، اس کی جو ضرورت ہے، جس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے لے رہا ہے، تو اس میں آیا کوئی خرابیاں تو نہیں پیدا ہو رہی؟ آیا ان خرابیوں کے لیے ہمیں کون سے اقدام ایسے کرنے چاہیے جس سے ہم اس چیز خرابیوں سے بچ سکیں؟ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ تھینک یو۔